तहरीक इंसाफ के मकामी कायदीन वर्कर्स के खिलाफ एक और मुकदमा दर्ज। मुकदमा थाना CTD में दर्ज किया गया। 7ATA समेत दीगर दफात लगाई गई। मुकदमे में काजी तनवीर, सेक्रेटरी जनरल इस्लामाबाद रीजन, राजा फैसल नदीम, सदर हल्का NA 46 इस्लामाबाद, राजा नजम, इखलाक अब्बासी, नुमान अब्बासी, सईद खान, अयाज खान, अरबाब आमिर, अयूब MNA और दीगर नामजद हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं जमान मुगल से। जी जमान, आगाह कीजिएगा, क्या मजीद तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, PTI की क़यादत की जानिब से इस्लामाबाद में तरनौल के मुकाम पर जलसा करने का ऐलान किया गया था, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा इस जलसे की इजाज़त दी थी और गुज़श्ता रोज ये जलसा किया जाना था। और जब जलसे का वक्त मुकर्रर था उससे कई घंटे पहले ही इस्लामाबाद इंतजामिया ने जलसे के लिए NOC जारी करने से इनकार कर दिया था और साथ ही साथ ये भी कहा था कि अगर जलसा करने की कोशिश की गिरफ्तारियां होंगी। और जैसे ही वो वक्त करीब आया तो उस वक्त जितने लोग जलसे के लिए वहां पे आए थे उन्हें गिरफ्तार भी किया गया और साथ साथ एक मुकदमा भी दर्ज किया गया है। मुकदमा थाना CTD में दर्ज किया गया जिसमें 7ATA समेत जो है दीगर दफात लगाई गई है। FIR के मतन के मुताबिक ये कहा गया है कि चंद शरपसंद लोग जो हैं वो मुसल्लह थे और वो वहां पर आए। अचानक वो 3-4 ट्रकों में सवार होकर आए थे और उन्होंने सीधी फायरिंग भी की है। जो जलसे के लिए लोग आए थे उनके खिलाफ इस नोयत की FIR दी गई है। और माजी में भी हमने देखा है कि सियासी जमातें जो अपोजिशन में होती है उनको क्रश करने के लिए जो उस वक्त की इक़्तिदार में गवर्नमेंट होती है वो इस नोयत के FIR देती है। और ये मुकदमा भी उसी नोयत का है जिसमें जलसे के लिए आने वाले लोगों के खिलाफ 7ATA के तहत जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया है और मुकदमा दर्ज करने के बाद गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई हैं। जी बहुत शुक्रिया जमान मुगल, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। आगे बढ़े और आपको बताएं, बानी PTI ने कहा है कि मुझे मालूमात दी गई थी कि खत्म नबूवत का मामला है, दीनी जमातें एहतजाज पर हैं, इंतशार फैलने का खदशा है, इसीलिए आजम स्वाति और बैरिस्टर गौहर को बुला के मुलाकात की। बानी PTI ने कहा कि मुलाकात में जलसा मुलतवी करने की हिदायत की थी। अगर ऐसा ना करता तो खदशा था कि एक और नया 9 मई बनकर PTI के गले में डाल दिया जाता। आखिरी मरतबा जलसा मुलतवी कर रहा हूं। उन्होंने 8 सितंबर का NOC भी जारी किया है। अगर 8 सितंबर को किसी ने रुकावट डालने की कोशिश की तो वो खुद जिम्मेदार होंगे। हुकूमत एक तरफ चीफ जस्टिस काजी फाजीसा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की गेम खेल रही है, दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट में सीनियरिटी को फिट करने कर भी प्लानिंग की जा रही है। बानी PTI की बहन अलीमा खान ने कहा है कि बानी PTI ने कहा है जलसा इसलिए मौखर किया गया था, मुझे बताया गया इंतशार का खदशा है। बानी PTI ने कहा मुझे बताया गया मजहबी जमातें इस्लामाबाद में इकट्ठी हो रही हैं। आजम स्वाति और बैरिस्टर गौहर खान को कहा 8 सितंबर वाला जलसा मुलतवी नहीं होगा। बानी PTI ने कहा है 8 सितंबर का जलसा हर सूरत होगा। वर्कर्स को हिदायत दी गई है, अगर अब जलसा मंसूख करने की इतला आए तो आपने नहीं मानना। इमरान खान से मुलाकात हुई है और उन्होंने ख़ास तौर पे ये पैगाम भेजा है, बताया गया कि आप ये जलसा इसको पोस्टपोन कर दें, इसको मुलतवी कर दें, क्योंकि यहाँ पे खदशात हैं इंतशार के, क्योंकि यहाँ पे मजहबी जमातें वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के आगे प्रोटेस्ट कर रही हैं कि 8 तारीख को जो आप कह रहे हैं कि आप जलसा कर सकते हैं तो उस जलसे में हमें NOC मिल जाएगा और उन्होंने NOC दे दिया है। तो उस जलसे को अगर आपने इस किस्म की कोई हरकत नहीं करनी, आप ये कमिट करें। आपने 8 तारीख को मैं सबको कहूँगा, सारे पाकिस्तानियों को कहूँगा कि आपने पहुँचने ये सुने कि इमरान खान ने ये जलसा मंसूख कर दिया है, ये जलसा कैंसिल कर दिया है। आपने ये बात बिल्कुल नहीं माननी। मिशाल यूसुफजई को PTI के कोर कमेटी के WhatsApp ग्रुप से निकाल दिया गया। जल्द मिशाल यूसुफजई से इस्तीफा भी ले लिया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा के मजीद वज़रा के इस्तीफों का भी इम्कान है। आपको खबर दे रहे हैं, मजीद इस्तीफों का भी इम्कान है। मिशाल यूसुफजई को PTI कोर कमेटी के WhatsApp ग्रुप से निकाल दिया गया। मिशाल यूसुफजई को PTI कोर कमेटी WhatsApp ग्रुप से निकाल दिया गया है। जल्द मिशाल यूसुफजई से इस्तीफा भी ले लिया जाएगा। आपको आम खबर से आगाह कर रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा के मजीद वज़रा के इस्तीफों का भी इम्कान है। मिशाल यूसुफजई को PTI कोर कमेटी WhatsApp ग्रुप से निकाल दिया गया है। मिशाल यूसुफजई को PTI कोर कमेटी WhatsApp ग्रुप से निकाल दिया गया है। जल्द मिशाल यूसुफजई से इस्तीफा भी ले लिया जाएगा। वज़ीर आज़म के मुशीर बैरिस्टर अकील ने कहा है हुकूमत ने वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर से राब्ता किया। हुकूमत ने अली अमीन गंडापुर को हालात से मुतल्लिक आगाह किया और उनसे जलसा मंसूख करने की दरख्वास्त की। अली अमीन गंडापुर का बानी PTI से राब्ता हुआ। बानी PTI की ख्वाहिश पर उन अफराद से मुलाकात कराई गई जिनका उन्होंने कहा
بانی پی ٹی آئی سے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا براہ راست کوئی رابطہ نہیں ہوا. وہ اے بی این نیوز کے پروگرام بدلو میں گفتگو کر رہے تھے. جو ایک ذمہ دار شخص تھا جو ان کا کے پی کے کا سی ایم ہے علی امین گنڈا پور، اس سے کہا کہ آپ کی پارٹی کے یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ تو شاید اس بات کو تسلیم نہیں کر رہے، بٹ این او سی اسٹینڈز کینسل. رابطہ رات کو آلریڈی بانی پی ٹی آئی سے ہو چکا تھا علی امین گنڈا پور صاحب کا. شاید ان کو علی امین گنڈا پور کی باتوں پہ بھی اعتبار نہیں تھا، اس لیے ان کی اپنی خواہش پہ اور فرمائش پہ یہ دو لوگوں کی اگلے دن جو صبح ملاقات 7 ساڑھے 7 بجے ہوئی. تو یہ اس لیے اس ماحول اور اس سچویشن کی مد نظر، اینڈ بیکاز سینسٹیوٹی اتنی تھی اور سیکیورٹی سچویشن اس طرح کی تھی، کلیکٹیو ایفرٹ اسٹیٹ کا اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا، ہم سب کا مل کے ایک کلیکٹیو ایفرٹ تھا جو کہ ہم نے جا کے ان کو بتایا کہ بھئی یو ول ہیو نو ادر چوائس. پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی جمعیت علماء اسلام کے وفد سے اسلام آباد میں ملاقات، مل کر چلنے پر اتفاق کیا گیا. پی ٹی آئی ترجمان رؤف حسن نے فضل الرحمان کے عشائیہ میں شرکت کے بعد کہا جے یو آئی سے اتحاد مزید مضبوط ہوگا، اتحاد کو آگے لے کر چلیں گے، ایک دوسرے کے تحفظات دور کرنے میں کامیاب ہوں گے. قومی اسمبلی اور سینٹ میں باہمی مشاورت سے چلنے کا فیصلہ ہوا. بیرسٹر گوہر اور عبدالغفور حیدری قومی اسمبلی میں کمیٹی کا حصہ ہوں گے. سینٹ میں شبلی فراز اور کامران مرتضی مشاورتی کمیٹی کا حصہ ہوں گے. حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے اپوزیشن اتحاد نے نئی حکمت عملی، پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دینے پر غور شروع کر دیا ہے. ذرائع کے مطابق قائمہ کمیٹیوں سے استعفوں کی تجویز محمود اچکزئی نے دی. قائمہ کمیٹیوں کی سربراہی اور جن کمیٹیوں میں رکنیت ہے وہ چھوڑنے کی تجویز زیر غور ہے. قائمہ کمیٹیاں چھوڑنے کی تجویز حکومت پر دباؤ بڑھانے کے لیے دی گئی ہے. پی ٹی آئی نے تجویز پر مشاورت شروع کر دی. قائمہ کمیٹیوں سے استعفوں سے متعلق جلد حتمی فیصلہ کیا جائے گا. دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں وفاقی حکومت کا یوٹیلیٹی سٹورز کو مکمل طور پر بند کرنے کا فیصلہ. یوٹیلیٹی سٹورز انتظامیہ کے مطابق وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز انتظامیہ کو 2 ہفتے کا وقت دیا ہے، جبکہ یوٹیلیٹی سٹورز پر دستیاب اشیاء پر سبسڈی پہلے ہی ختم ہو چکی ہے. انتظامیہ کا بتانا ہے کہ سٹورز بند ہونے کی خبر کے بعد 11,000 سے زائد ملازمین میں تشویش پائی جاتی ہے. 6,000 مستقل جبکہ دیگر ملازمین کانٹریکٹ اور ڈیلی ویجز پر ہیں. اس حوالے سے سیکرٹری صنعت و پیداوار نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت یوٹیلیٹی سٹورز بند کرنے کا فیصلہ کر رہی ہے. رائٹ سائزنگ کمیٹی نے تجاویز تیار کی ہیں جس میں مختلف وزارتیں بھی شامل ہیں. وفاقی حکومت کے پاس پیسے نہیں ہیں جس کے باعث یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ کہا کہ رائٹ سائزنگ کمیٹی کے دیگر اداروں کو بند کرنے کی تجویز کی حتمی منظوری وفاقی کابینہ دے گی. کابینہ کی منظوری کے بعد جو ٹائم لائن طے ہوگا اس کے مطابق سٹورز بند ہو جائیں گے. الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ امریکہ، انگلینڈ اور دیگر ملکوں میں بلاک ہونے کا انکشاف. لاہور کے بعد سندھ اور خیبر پختونخوا میں بھی دھاندلی کا انکشاف ہوا ہے. پتن رپورٹ کے مطابق الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کئی مغربی ممالک میں غیر فعال ہے. قومی اور صوبائی حلقوں میں ووٹرز ٹرن آؤٹ میں بڑا فرق سامنے آیا ہے. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حکومت ناقدین کو سوشل میڈیا پر چپ کرانے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے. آئی ٹی ایکسپرٹ کے چیک کرنے کے پر بیرون ممالک میں موجود پاکستانیوں کے دعوے درست ثابت ہوئے. پتن رپورٹ میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے نہ صرف آئین پاکستان اور الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی کر رہا ہے بلکہ طے کیے گئے اصولوں کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے. وزیر آباد میں 2 افراد کے قتل کا کیس، سپریم کورٹ نے ملزم عمران کو عدم شواہد کی بنیاد پر بری کر دیا. سپریم کورٹ نے 6 سال تاخیر سے اپیل کا فیصلہ کرنے پر معذرت بھی کی. چیف جسٹس قاضی فیضیزہ کی سربراہی میں 5 رکنی شریعت اپیلیٹ بینچ نے تحریری فیصلہ جاری کرتے ہوئے قرار دیا استغاثہ شخص سے بالاتر کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا. فیصلے کے مطابق سپریم کورٹ نے 18 ستمبر 2018 کو اپیل منظور کی. اپیل کا فیصلہ کرنے میں 6 سال کی تاخیر پر معذرت خواہ ہوں. انصاف کی فراہمی کے لیے ججز کو بھی اپنے فرائض کا علم ہونا چاہیے. بدقسمتی سے سپریم کورٹ کا شریعت بینچ طویل عرصے تک غیر فعال رہا. سپریم کورٹ کے شریعت بینچ کے غیر فعال رہنے کے آئین میں کوئی گنجائش نہیں. گرمیوں کی چھٹیوں میں بھی عدالت اور سپریم کورٹ کے ججز کو فوجداری مقدمات سننے کے لیے دستیاب ہونا چاہیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ.